बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम। किताब, रोशनी, हर्फ, मुस्कुराहट, ये सब मौज़ूआत हैं हमारे इस प्रोग्राम का नाम है रोशनी, जिसमें हम अपनी नई नस्ल को ये बताना चाहते हैं कि किताबों से दोबारा रिश्ता जोड़िए। चाहे आप कितने लंबे सफ़र पे आगे निकल गए हों, आपको वापस किताबों की तरफ आना पड़ेगा। बहुत से मौज़ूआत को हमने इस प्रोग्राम में अहता किया है, कोई शोबा छोड़ा नहीं है, लेकिन एक ऐसा शोबा है कि जिस पर आपकी हंसी निकल जाएगी, और वो शोबा है तंज़ो मज़ा का। इसलिए अगर तंज़ो मज़ा पे हंसी ना निकले तो फिर इस प्रोग्राम को ना देखिएगा। बहुत बड़ा वर्सा है हमारे उर्दू अदब में, हमारी किताबों में। फितरत बुखारी, इब्न अंशा, मुश्ताक यूसुफ़ी, एक तवील नाम है, अगर क्लासिकल अदब से भी लेंगे। रोना इतना मुश्किल नहीं है जितना हंसना मुश्किल है। किसी माहिर ने कहा था कि मुंह बनाने के लिए 72 रगों का इस्तेमाल करना पड़ता है और मुस्कुराने के लिए एक रग का इस्तेमाल करना पड़ता है। आसान काम कीजिए, एक रग को जहमत दीजिए और 71 रगों को आराम दीजिए और मुस्कुराइए। आज के हमारे इस प्रोग्राम में हमारा आज का मौजूद है तंज़ो मज़ा, और मेरे हाथ में जो किताब है वो है सफदर अली इंशा साहब की आबैल, और इन्होंने सफदर साहब ने आगे डैश डैश छोड़ दिया है। आपका ज़र्फ़, आपकी हुस्न नज़र, इस पर आप जो मर्ज़ी लिखें, जहाँ चाहें बैल को बुलाएं, वो आपको मारेगा ज़रूर। आज इस पर हम बात करेंगे। सफदर अली इंशा साहब हमारे स्टूडियो में खुशामदीद। सफदर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। और हमारे साथ एक नौजवान है मोहम्मद काजिम, जिसने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में सॉफ्टवेयर इंजीनियर। इससे पूछते हैं कि रोबोट के मुस्कुराने में और इंसान के मुस्कुराने में क्या फ़र्क है। हम इस प्रोग्राम में मुशाविर करेंगे। आइए पहले सफदर साहब। जी सफदर साहब, बहुत शुक्रिया आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। बहुत आपकी नवाजिश, आपने याद किया। क्या वजह है कि मज़ा लिखने वाले बहुत संजीदा चेहरा रखते हैं? कोई इसमें इसका फ़लसफ़ा देखें, है? ये शायद कोई कर्ब है और वो मज़ाक की सूरत में सामने आता है। और किसी ने कहा था, शायद अनवर मसूद ने कहा था कि अगर आप जो है संजीदगी को निचोड़ें तो उसमें से, मज़ाक को निचोड़ें तो उसमें से आंसू निकलेंगे। वाह, तो ये अंदर की बात, ठीक है ना। तो ये अंदर की बात है, तो वो मुमकिन है कि लोग इसका सहारा लेकर जो है वो, क्योंकि ख़ुद मुब्तला होते हैं उसके अंदर, तो वो सोचते हैं कि चलो कम से कम मैं अगर गमगीन हूँ तो मैं कम से कम दूसरों को हंसा तो सकता हूँ। गो के ये मुश्किल काम है। क्या हमारा माशरा इस वक्त, जिस माशरे में हम रह रहे हैं, कोई इंसानी जहन परेशानियों से खाली नहीं है? तो इतना वक्त निकाल लेगा, कैसे निकालेगा कि वो हंस सके? और आप अपना कितना वक्त देंगे कि इस माशरे को, जहाँ से सिसकियों आहों की आवाज़ें आती हैं, वहाँ से कैखों की आवाज़ें हैं? देखिए, वो जो फैज़ ने कहा था ना कि हम परवरिश लोह कलम करते रहेंगे, जो दिल पे गुजरती है रकम करते रहेंगे। तो मेरा और मुझे जैसे दूसरे लोगों का काम यही है कि वो अपनी बात आगे तक पहुंचाएं और कोशिश कर रहे हैं कि लोग उस माहौल से, जो कर्ब का माहौल आपने बताया, उससे निकल के कुछ हंसी की तरफ आएँ, पैकों की तरफ आएँ। शायद थोड़ी देर के लिए उन्हें जो है वो आसूदगी मैसर आ जाए इस हवाले से। तो यूँ जो है वो एक अच्छा, आपकी तहरीरों में इकराम साहब पर एक कहना है, मुक़ीम उर्दू के साहिब तर्ज नाविल निगार व नक्काद, इनकी क्या आपने बायोग्राफी लिखी है? मैंने इनके बारे में जो आर्टिकल थे मुख्तलिफ उन्हें जमा किया है, कंपाइल किया है। अच्छा, वजह ये थी कि ये तकरीबन 60 साल तक कनाडा में रहे और अदब की खिदमत करते रहे। ठीक है, अब अदब की खिदमत के बारे में बताऊँ कि 5 तो इनके नावल आ चुके हैं और अफसानों के बहुत सारे इनके मजमू आ चुके हैं। ये इत्तेफाक से पाकिस्तान आए थे, तो इनसे एक तफसीली एक इंटरव्यू रेडियो पर हुआ था। अंदाज़ा हुआ कि ये बहुत लिखने पढ़ने वाले आदमी हैं, तो क्यों ना इन पर एक किताब हो या मज़ामीन जमा। ये काम भी आसान नहीं है मज़ामीन जमा करना। तो वो उनकी मौजूदगी में ही फिर मैंने, क्योंकि मैं मैगज़ीन निकालता हूँ, तो मैंने ये सारे मज़ामीन जमा करके और किताबी सूरत में जो है वो उनको पेश की और ये सामने आई किताब इस तरीके। इसका यानी इसका मज़ा से कोई ताल्लुक़ नहीं है? इसका मज़ा बिल्कुल ताल्लुक़ नहीं, यानी दो बिल्कुल इंतहाएँ हैं। बिल्कुल जी हाँ, दो इंतहा ये हैं। मज़ा है। और अच्छा, और ये इंशा आपकी एक ये मैगज़ीन है, पिछले 31 साल से निकल रहा है कराची से? मैं हैदराबाद से निकालता था इसको, पिछले 20 साल से ये कराची से निकल रहा है। हैरत की बात है। बस शमाई है ये आप देख रहे हैं इस किताब को, कराची में बैठे हुए सफदर साहब कह रहे 31 बरस से ये निकल रहा है। अगर आपकी लाइब्रेरी में अब तक ये नहीं पहुंचा तो फिर हैरत की बात है ना। फिर हमारे प्रोग्राम को दाद दीजिए कि हम इनको यहाँ तक लेकर आए, ताकि आपको पता तो लगे
گزشتہ 30 برسوں سے مسکرانے کی کوئی نہ کوئی صورت آپ کے شہر میں موجود ہے. اس کی خاص بات سمجھو صاحب اس میگزین. دیکھیں اس میں ایک جو اس کا بنیادی نقطہ تو یہ تھا کہ جو نئے لکھنے والے ہیں ان کو موقع دیا جائے، اور ہم نے موقع دیا اور بہت سے لوگ اس کی بدولت آگے آئے. تو اسی یہ کہ لوگوں کو پڑھنے کے لیے اس میں چونکہ افسانے بھی ہوتے ہیں، ڈرامے بھی اس میں شائع کیے ہیں ہم نے، مزاح بھی ہوتا ہے اور سنجیدہ مضامین بھی ہوتے ہیں. تو ایک ایسا مجموعہ کہ جس تبصرہ خاص طور سے اس کے بہت اہم تو ہوتے ہیں. ضخامت بھی زیادہ نہیں. ضخامت بھی زیادہ نہیں، ضخامت کی یہ ہمیشہ سے یہی رہی ہے، ایک نشست میں بندہ 160 پڑھ لے. صفحات کی یہی رہی ہے. ایک نشست سے پڑھ لے. خاص نمبر اس کے درمیان میں آئے کچھ، تو وہ ان کی ضخامت بہت بڑھ گئی. مطلب اس کا خاکہ نمبر آیا تھا کوئی 300 صفحے سے زیادہ کا تھا. اس کے علاوہ اس کا جو ابھی سلور جوبلی نمبر آیا 25 سال مکمل ہونے پر، تو اس طرح کی جو خاص شمار ہیں ان کی ضخامت زیادہ ہوتی ہے، لیکن عمومی شمارہ جو ہے 160 صفحات کا ہوتا ہے. جی کاظم، چیٹ جی پی ٹی لوگوں کو ہنسا سکتا ہے؟ لافٹر کی بات نہیں کر رہا ہوں میں، ٹیکنیکل بات بتائیے کہ چیٹ جی پی ٹی میں اگر آپ ڈیٹا ڈالیں کہ مجھے ہنسا دے گا؟ چیٹ جی پی ٹی کے پاس آپ کے احساسات نہیں ہیں، اس کے پاس پرانا ڈیٹا تو ہوگا. اب اس کو نہیں پتہ کہ آپ ابھی کس حالت میں ہیں. اگر آپ بولیں گے کہ میں جو ہوں وہ غم کی حالت میں ہوں اور مجھے ہنسائے، تو وہ آپ کے لیے ایسے شعر لے کے آئے گا جو کہ آپ کو غم شعر کی لے حالت کر آئے سے گا. آپ اس کو کہیں گے. اسٹیٹمنٹ پہ قائم رہیے گا، چیٹ جی پی ٹی شعر لکھ سکتا ہے؟ جی بالکل لکھ سکتا ہے. کیا کرتا ہے کہ شعر وہ کیسے لکھے گا کہ جیسے کہ آپ اس کو کہیں کہ میں کراچی میں رہتا ہوں اور میں چائے پی رہا ہوں، میرے اوپر کوئی ایک شعر لکھ دے. اچھا آپ کو پتہ ہے کہ معاشرے میں چیٹ جی پی ٹی کے ٹرانسلیٹر بھی موجود ہیں. دیکھیے آپ کے چیٹ جی پی ٹی ورکنگ کیسے کرتا ہے. جہاں جہاں کبھی کسی نے کوئی ڈیٹا ڈالا ہوگا وہاں سے اٹھا کے بنا دیتا ہے. بالکل بالکل. یہ بتائیے کہ جہاں جہاں ڈیٹا پڑا ہے، جی جی اگر یہ کہیں سے شعر اٹھائیں گے تو اس میں یہ لفظ ہے کہ انہوں نے سرقہ کیا ہے، توالد ہو گیا ہے. یہی آپ جہاں سے مرضی اٹھا کے چوری کر کے بنا لیں. چیٹ جی پی ٹی کو کچھ نہیں کہتا. کسی کی چیز اٹھا کے بناتے ہیں نا، کریٹ تو وہ نہیں کر سکتا. بالکل بالکل. شعر اس لیے نہیں لکھ سکتا مسٹر محمد کاظم صاحب کہ اس میں جذبہ ڈالنا ہوتا ہے، اور مشینیں جذبہ نہیں ڈال سکتی. وہ آپ کو عروض کے مطابق پورا شعر لکھ دیں گی. یہی وجہ ہے کہ آپ نے فیس بک بھرا ہوا دیکھا ہوگا کہ جس نے اپنی تصویر کے ساتھ شعر لکھا ہے اس کی تصویر خود اس سے میچ نہیں کرتی ہے نا. اب مجھے تھوڑی سی بات بتائیے، اگر یہی آپ کوئی اچھی سی کتاب پڑھ لیں تو کوئی فرق پڑے گا؟ جو آپ موبائل پہ سارا دن لگے ہوتے ہیں. بالکل بالکل. کتنا ٹائم دیتے ہیں موبائل کو؟ موبائل کو تو آپ کہیں گے تو 24 گھنٹے ہی ہر وقت. صبح اٹھتے ہیں موبائل، سوتے ہیں موبائل. اتنی سی کتاب کو پڑھنے میں کتنا ٹائم لگے گا؟ اگر ویسے تو ہوتا نہیں ہے. اگر ایک بندہ اگر کتاب پڑھ رہا ہوتا ہے اور اس کو کتاب میں دلچسپی ہوتی ہے تو وہ پڑھتا رہتا ہے، کوشش کرتا ہے کہ اگر اس کو مزہ آ رہا ہوتا ہے. کتاب میں یہی ہوتا ہے کہ اس کو مزہ آ رہا ہے. دیکھیے پہلے زمانے میں کتاب پر انگلی رکھ کے پڑھا جاتا تھا. اب موبائل پر انگلی رکھ کے کچھ انگلی وہی ہے، انگلی وہی ہے. بالکل. استعمال فرق پڑ گیا نا. کیا آپ سے موبائل لے کر یہ طنز و مزہ والی کتاب آپ کو اردو پڑھنی آتی ہے؟ بالکل بالکل. لکھنی آتی ہے؟ جی جی آتی ہے. رومن میں لکھ کے؟ نہیں اردو، خالص اردو، خطاطی میں. واقعی لوگ پڑھتے ہیں، لکھ بھی لیتے ہیں. جی جی بالکل. اسکول میں اردو پڑھائی جاتی ہے. جی سر صاحب، میں بڑی محنت کر کے یہاں تک لایا ہوں آپ کو. بہت محبت. میرا بچہ ہے، میں اردو گھرانے کا ہوں، میں فن کی دنیا سے، ادب سے. اس کو جب میں کوئی لفظ کہتا ہوں اردو میں وہ چلا تو جاتا ہے منہ بنا کے. اس کے بعد جا کے اس کو رومن میں لکھ کے آ کے مجھے بتاتا ہے. اس کا پروننسیشن بالکل صحیح ہوتا ہے، اردو میں نہیں ہوتا. اردو میں نہیں ہوتا. لیکن ہمارا دیکھیں ماحول تو گھر سے شروع ہوتا ہے. وہاں اگر تربیت ہو رہی ہے اور اس کو جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے گھر کے اندر، کم از کم جو گھر کی زبان ہے وہ بولی جائے. خواب دنیا کے کسی حصے کے اندر ہے اور بہت سے لوگ اس کا التزام کرتے ہیں. ہمارے یہاں نہیں ہوتا. تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ پھر وہ ہمارے ایک دوست نے ابھی ایک کتاب، کالم لکھتے ہیں، عقیل دانش لندن یونیورسٹی میں پڑھاتے ہیں، تو انہوں نے کالموں کی ایک کتاب لکھی. اس کالم جو تھے وہ اردو کیسے پڑھیں، یہ اس کے عنوانات تھے مختلف اخبارات کے. تو انہوں نے تصویروں کے ذریعے اور انگریزی چیزوں کے ذریعے انہوں اردو کے الفاظ کو سمجھانے کی کوشش کی ہے. مطلب کہ وہ جو بچے وہاں دیار غیر میں رہتے ہیں اور وہ اردو نہیں پڑھ پاتے تو کم از کم کسی طریقے سے وہ سمجھ تو جائیں کہ ابھی اردو میں اس چیز کو کیا کہا جاتا ہے. وہ انہوں نے کوشش کی اپنے تئیں. مطلب خاندان جس گھر میں ہے جی وہ ایک پوری ثقافت ہے. بالکل. اچھا چلیے میں کاظم کی طرف آتا ہوں. یہ بتائیے جب یہ کتاب کو میں کھولتا ہوں، جی ابھی میں پڑھوں گا، اس کتاب میں لائبریری میں لگ جائے گی. 15 دن بعد بھی آپ مجھے کہیں گے کہ وہ جو کتاب تھی اس کے صفحہ نمبر 20 پہ کیا ہے، تو میں کہوں گا وہ کتاب رکھیے، اس کو کھولے، اس کے صفحہ نمبر 20 کھولے، اس میں یہ PDF پہ یہ بات ہو سکتی ہے.
हाँ नहीं हो सकता। वो तो उंगली रखे तो साइंस पढ़ते पढ़ते वो फिक्शन में निकल जाते हैं, अगर उंगली गलत लग जाए। ऐसा होता नहीं है, लेकिन ये कि जदीद दौर के जदीद तकाज़े हैं। करिए। जदीद दौर के जदीद तकाज़ों में कि ये है कि हर चीज़ की एक रेवोल्यूशन था। जिस तरीके से किताबों की एक रेवोल्यूशन था, इसी तरीके से आजकल जो इंटरनेट के ऊपर आ रहा है वो किंडल एक आ जाता है। नॉलेज बढ़ी है, मालूमात बढ़ी है, लेकिन इल्म जो है वो इन्फॉर्मेशन बढ़ी है, इंफॉर्मेशन बढ़ी है। बिल्कुल नॉलेज कम हुआ है। बिल्कुल ऐसे। किताब कैसे इनके हाथों में तबाह है? देखिए, ये इब्तिदा तो वही बात है कि दिलचस्पी पैदा की गई है अगर किताब से। और पहले यानी हमारे और आपके बचपन में वो कहानी किताबें और इब्न सफ़ी और ये सारी चीज़ें होती थी, लाइनें लगती थी किराए की किताबों के लिए, 4 आने की लाइब्रेरी लाइनें लगती थी ना, और नई किताब खरीदने के लिए भी लाइन लगती थी। मतलब इसलिए कि हमें नॉलेज का वही जरिया था। इनके लिए घर पे हाथ में नॉलेज है। हाँ, वो ये बात सही है कि इन्फॉर्मेशन तो आपको है लेकिन नॉलेज नहीं है। मतलब इतनी चीज़ें आप अपने अंदर समो नहीं सकते। मतलब किताब की सूरत में तो ये किताब आपने 10 सफ़े पढ़े, अब आपने कहा कि नहीं बस सफिशेंट हो गए, कल आपने बंद कर दी, कल इसको शुरू करेंगे। मतलब लेकिन आप उसको भूल नहीं सकते जो आपने 10 सफ़े पढ़े हैं रात में। वाह। ठीक है ना। ई बुक किसे कहते हैं काज़ी? इलेक्ट्रॉनिक बुक, वो क्या जो कि PDF की शक्ल में होती है, जो कि स्कैन हुई हुई इंटरनेट के ऊपर या वर्ड में होगी या PDF में होगी, वो नेट पे मौजूद है। उसको आप इजीली आप डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सारी वेबसाइट्स अवेलेबल है। तो ये ई बुक इलेक्ट्रॉनिक क्या मैथमेटिक्स बगैर लिखे हो सकता है? नहीं हो सकेगा, उसके लिए कैलकुलेशन करनी पड़ती है। कागज़ पे लिखेंगे। बिल्कुल। क्या ई ऑफिस जिसे कहते हैं कि पेपर ख़त्म हो जाएगा? ई ऑफिस नहीं होता, बिल्कुल बिल्कुल पेपरलेस हो गया। हो रहा है। हाँ, पेपरलेस की तरह हम ज़रूर जा रहे हैं। जब हर चीज़ आपके मोबाइल फ़ोन में आ रही है तो एक इजाफ़ी रिसिप्ट की, एक इजाफ़ी चीज़ की क्या ज़रूरत है? क्योंकि आपको ये कॉन्सेप्ट जहाँ आया था इस वजह से क्योंकि किताबें छपने के लिए दरख्तों को काटा जाता है। पेपर आपको दरख्त अच्छा, से मैं बनाया आपके जाता है। शोबे पे आता हूँ। हमारे यहाँ होते हैं मुशायरे, बिल्कुल। ठीक है ना। सफदर साहब ने एक शेर पढ़ा और मुशायरे में 500 आदमी में से 10 आदमी ने दाद दी, 10 आदमी ने होट किया, 50 आदमी ने दाद दी, सफदर साहब ने मुशायरा लूट लिया। फेसबुक पे आप 71, 72, 73, 74 शेयर बना के रख दें, लाइक आ जाएंगे आपके दोस्तों के 500। हमारे लोगों में से 2 आदमी लाइक करेंगे, आप तो बहुत मशहूर शायर हैं, बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता बन जाएंगे कमरे में बैठे बैठे। होता है ना। लाइक दबाने से और पसंदीदगी में क्या फ़र्क है? बहुत फ़र्क है। बहुत बार ऐसा ही होता है कि हम कभी कभार देखते भी नहीं हैं और लाइक का बटन दबा देते हैं कि सामने वालों को बुरा ना लग जाए। क्योंकि मैं आपका अगर फ्रेंड हूँ फेसबुक के ऊपर और मैंने लाइक नहीं किया है तो ये ना हो कि आपने मेरी पोस्ट देखी ही नहीं। किताबों में, तहरीरों में, राइटर्स में स्टैंडर्ड्स हैं। जो सरकारी इदारे हैं, एकेडमीज़ हैं, एकेडमी अदबियात पाकिस्तान है या दूसरे हैं, इन्होंने जो है वो जो किताबें शाये की हैं वो स्टैंडर्ड के हिसाब से होती हैं। बाकी अपने तौर पर जो किताबें शाये की जाती हैं और उसमें सिर्फ तहरीरों से मदद ली जाती है। जैसे इस किताब में 2-4 लोगों ने इसकी तारीफ़ की है मेरी किताब में कि बहुत अच्छी किताब है ये, और उसी को स्टैंडर्ड माना जाता है। अच्छा, वो लिखत में नहीं होता कि स्टैंडर्ड की फहरिस्त में ये लोग हैं, इन्होंने अगर कमेंट्स कर दिए तो ठीक है, नहीं तो कुछ भी नहीं है। बस ये कि जो लोग जिनके नाम हैं, जो लोग जो सामने नज़र आ रहे हैं, महफिलों में नज़र आ रहे हैं, वो उस किताब पे अगर अच्छी बातें कर देते हैं तो वो किताब जो है वो। तंज़ व मज़ाक़ का सुनहरी दौर कौन सा सफदर साहब पाकिस्तान में? देखें, तो खालिद इरफान की बात करें, वो काम पे ख़त्म करो। मैं तो ये कहता हूँ कि ये जो दौर गुज़र रहा है तंज़ के हवाले से, ये सुनहरी दौर है। और अदब ने और शायरी ने जो परवान चढ़ी है वो ऐसी हंगामी अदवार के अंदर जो है वो तरक्की की है। आप देखेंगे दिल्ली की जो शायरी है वो जब जितनी दफ़ा लुटता रहा उतनी अच्छी शायरी होती रही। यहाँ भी ये सूरत हाल है और हम ये समझते हैं कि जो ज़रूरत है, देखिए, और तंज़ में जो है आपको पता है कि मिज़ाज का सहारा इसलिए भी लिया जाता है कि अवामुन्नास की समझ में बात आ जाए। मतलब इस वक्त जो हमारा आसपास का माहौल है वो हमारी शायरी के बड़ा मौजू है। नाराज़ भी हो जाते हैं लोग, नाराज़ भी हो जाते हैं, बुरा भी मान जाते हैं, बुलाते भी नहीं हैं। अच्छा, क्या तंज़ व मज़ाक़ लिखने के लिए ज़हीन होना ज़रूरी? नहीं, एहसास की बात है। देखिए, आप कितने समझने वाले के लिए तो कुछ तो होना चाहिए ना। बाज़ लोग सामीन ही आते हैं ना। अच्छा, आज जो छोटी छोटी महफिलें हैं उसमें तो सामीन होते ही नहीं है।
ایک سامعین اگر ہوتا ہے تو اس کی بڑی آؤ بھگت کی جاتی ہے، یا تم واحد سامعین اور باقی سب شاعر ہیں، رئیس السامعین ہے نا؟ ایک ہاں بیٹھا ہاں، تو وہ شاعر سب سمجھ رہے ہوتے ہیں بات کو، اس بات کو، تو وہ زیادہ میرے نظر میں نے بہت ساری سیکھیں. میں ایم اے اردو ہوں اور میں نے پڑھائی بھی اردو ہے، لیکن میری زیر زبر پیش مشاعروں میں ٹھیک ہوئی ہے. صفدر صاحب تھوڑا سا زبان میں وقت میرے پاس کم ہے، کیا مزہ اردو کا ساری زبانوں پہ لاگو ہوگا، علاقائی زبانوں پہ، یا ہر علاقے کی زمین سے جنم لینے والی بولیاں اور زبان وہ اس پہ مزہ زیادہ ہوتا ہے؟ دیکھیں، میں اگر صرف اردو زبان جانتا ہوں، اپنی بات کروں، ٹھیک ہے، تو مجھے زیادہ مزہ اسی زبان کی تحریروں میں آئے گا اور اس میں شاعری میں بھی آئے گا. مطلب گو کہ میں دوسری زبانیں بھی جانتا ہوں، اس کی تراجم بھی کرتا ہوں، منظوم تراجم بھی کرتا ہوں، لیکن جو مزہ مجھے اردو میں آئے گا، اسی طریقے سے اگر ایک سندھی بولنے والا ہے، پشتو بولنے والا ہے، شاعر ہے، ادیب ہے، تو اس کا مزہ اس کی اپنی زبان میں ہی ہے. وہی جس مٹی سے جنم لیا جس ہے مٹی اس سے میں جنم لیا ہے. مشتاق یوسفی کی کتاب آب گم، جی. ایک صاحب مانگ کے لے گئے اور ان کو ادب پڑھنے کا بڑا شوق تھا، دوسرے انہوں نے واپس کر دی، اس میں املا کی غلطیاں بہت، اور ایک سبحان اللہ. چراغ چلے خاکم دہن. جی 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 جی. دیکھیے، نثر ہو یا نظم ہو، میں آپ سے پوچھنا بھی چاہوں گا، شاعری کرنے سے زیادہ مشکل کام مزاح لکھنا ہے، ایسی بات ہے؟ جی بالکل. ٹیکنیکلی کیوں مشکل ہے؟ پہلے تو شاعر ہوتا ہے، پھر عام طور پہ غزل کے شاعر اور نظم کے شاعر آپ کو نظر آتے ہیں، انہی کے درمیان ان میں جب طنز و مزاح پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، شعوری کوشش ساری ہے، تو اس میں ذرا وقت لگتا ہے. میری پہلے ایک ہی کتاب ابھی تک آئی ہے، تو عام زندگی میں آپ سنجیدہ آدمی ہیں بہت. نہیں، عام زندگی میں نہیں ہوں، لیکن لوگ ہوتے ہیں عام طور پر. اچھا، میں نہیں ہوں، میں لطیفے مشتاق یوسفی صاحب کو میں سمجھتا ہوں بہت سنجیدہ آدمی ہیں. ہاں جی ہاں، لیکن ان جو کا تو ہوتے ہیں، کمال ہے، ان کو تو آپ بات ہی نہیں کیجیے، کیونکہ وہ شعبہ ان کا جو تھا وہ اس کے حوالے سے بھی اور یہ تھے. ایک صاحب پرانی بات کر رہا ہوں لاہور میں، کہنے لگے کہ شکیل صاحب آپ ہر وقت ہنستے رہتے تو کبھی سنجیدہ بھی ہو جایا کریں. تو شاعری تھوڑی سی میں سنجیدہ کرتا، میں نے کہا بس تھوڑا سا فرق یہ ہے کہ میں ہر وقت ہنستا رہتا ہوں، لیکن جب شعر کہتا ہوں تو لوگ سنجیدگی سے لیتے ہیں. جی. آپ ہر وقت سنجیدہ رہتے ہیں، لیکن جب شعر کہتے ہیں لوگ ہنسنا شروع کرتے ہاں. ہیں. ناظرین محترم، ہم جس موضوع کو میں خود پتہ نہیں کیوں سنجیدہ ہوں گے، موضوع یہ اتنا مشکل موضوع ہے کسی کو ہنسانا، خود کو مار کر، اپنی خواہشوں کو دفن کر کے، اندر کے کرب کو چہرے کے پیچھے چھپانے کے بعد دکھے ہوئے لوگوں کو ہنسانا، یہ عبادت سے کم کا درجہ نہیں، چاہے وہ پرفارمنگ آرٹس کی صورت میں ہو، تحریر کی صورت میں ہو، شاعری کی صورت میں ہو. جب تک آپ کے چہرے پر حقیقی ہنسی نہیں آئے گی، جب تک آپ اندر سے نہیں ہنسیں گے، آپ کو بلڈ پریشر کی گولیاں کھانی پڑیں گی، آپ کو شوگر کا علاج کرنا پڑے گا، آپ کو ڈاکٹر پہ پیسے خرچ کرنے پڑیں گے. کیا یہ اچھا ہو کہ ایک ڈاکٹر کے ایک نسخے سے آپ اس طرح کی 4 کتابیں خرید لیں اور اس کو ایک ہفتہ پڑھ کے دیکھیں اور اگلے ہفتے کا بجٹ مجھے بتائیے گا کہ پیسے بچے ہیں یا پیسے خرچ ہوئے؟ بہت بہت شکریہ صفدر صاحب آپ کا، بیٹے آپ کا. اس کے ساتھ ہی شکیل اختر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ کے بعد.